अल्लाह के नाम पर मुझ गरीब को 2 रोटी दे दो। अल्लाह तुम्हें जन्नत देगा बेटा, मुझे कुछ दे दो खाने को। बूढ़े मियाँ, अगर तुम्हें कुछ दे दिया तो दूसरा मांगने आ जाएगा। अरे तुम लोगों का तो रोज का काम है, जरूरत होती नहीं है, बस मांगने आ जाते हैं। और तुम अंदर कैसे आए बूढ़े मियाँ? भाभी, आप ये क्या कर रही हैं? क्या मतलब क्या कर रही हूँ? अगर तुम्हें खिदमत खल्क करने का इतना ही शौक है ना तो खुद दे दो, जल्दी से पारी करो, मुझे ये यहाँ नजर नहीं आए। रुकिए बाबा जी, मैं आपके लिए कुछ लेकर आती हूँ। ये लीजिए बाबा। खुश रहो बेटी, अल्लाह तुम्हारी हर मुश्किल में आसानी पैदा करे, अल्लाह तुम्हें जन्नत दे। तुमने एक गरीब की मदद की है, अल्लाह तुम्हारे रिस्क में बरकत दे बेटा। शुक्रिया बूढ़े मियाँ। तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है, अल्लाह तुम्हें और नवाजे। शाबाश बेटा, तुम वाकई में बहुत अच्छे इखलाक की मालिक हो और तुम हमेशा जरूरतमंदों की मदद करती हो। तुम बहुत बड़े दिल की हो बेटा, और तुम अपने दरवाजे पर कभी भी किसी को खाली हाथ नहीं लौटाती हो। मुझे तुम्हारी ये आदत बहुत अच्छी लगती है बहू। बड़ी बहू ऐसा क्यों करती है? और गरीबों के साथ तो उसका इखलाक बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। मुझे इस चीज़ से बहुत डर लगता है। गरीबों को देने से उसके पास पैसों की कमी थोड़ी ना हो जाएगी। जितना तुम दूसरों को दोगी, अल्लाह तुम्हें उससे ज़्यादा अता फरमाएगा। लेकिन उसको ये बात कौन समझाए? मंशा, और मार्केट चलते हैं, थोड़ा बहुत अफ्तारी का सामान लेना है और फिर कुछ सूट भी देख लेंगे। मुझे रमज़ानों के लिए कुछ सूट लेने हैं। अभी चलते हैं, वरना शाम तक बाजारों में बहुत रश हो जाता है और फिर रोज़ा भी लगना शुरू हो जाएगा। हाँ भाभी, बाजारों में तो बहुत ज़्यादा रौनक लगी हुई है और ईद की वजह से सूट भी बहुत अच्छे आए हुए हैं। हाँ मंशा, इसीलिए तो कह रही हूँ, अभी शुरू रमज़ान में ही ले लेते हैं सूट। और मैं तो 5,000 से कम वाला कोई भी सूट नहीं खरीदूंगी। भाई मैं तो पहले से कह दे रही हूँ, हर जुम्मे को एक नया सूट पहनूंगी और मेरे बस चले तो मैं पूरे रमज़ान हर दिन नया सूट पहनूं। अम्मी जान, आप भी बारात चलेंगी ना हम लोगों के साथ? अरे नहीं बेटा, मेरे तो घुटनों में बहुत दर्द है और वैसे रोज़ा रखकर मुझसे कहाँ चला जाता है। लेकिन अम्मी जान, आप घर पर अकेले कैसे रहेंगी? आप हमारे साथ चलिए। अरे कोई बात नहीं बेटा, मैं रह लूंगी अकेले। भाभी, मैं सोच रही हूँ मैं अम्मी जान के साथ घर पर ही रह लेती हूँ। वैसे भी मुझे तो कुछ अपने लिए लेना नहीं है। आप जो है साथ वाली सायरा के साथ चली जाइए और मैं अम्मी जान के साथ घर पर रुक जाती हूँ। ठीक है फिर, जैसी तुम्हारी मर्जी। मंशा बेटा। जी अम्मी जान। मंशा बेटा, तुम्हें भी बाजार चले जाना चाहिए था, तुम भी अपने लिए कोई सूट वगैरह खरीद लेती। कोई बात नहीं अम्मी जान, मैं फिर कभी चली जाऊंगी। अभी तो पूरा महीना पड़ा है और ईद का तो अभी बहुत ज़्यादा टाइम है, मैं फिर चली जाऊंगी। अच्छा ये लो मंशा बेटा, मैंने कुछ पैसे जोड़े थे, तुम इनको गरीबों में बांट देना। अम्मी जान, मैंने भी कुछ सामान खरीदा है, अफ्तारी से पहले मैं गरीबों में बांटने जाऊंगी। आप चलेंगी मेरे साथ? भाभी, आप चलेंगे हमारे साथ? कहाँ पर जाना है? वो हम लोग गरीबों को सामान बांटने के लिए जाएंगे अफ्तारी से कुछ देर पहले, तो मैं सोच रही थी कि आप भी हमारे साथ चलिए। अरे नहीं, मैं तो बहुत थक गई हूँ, मैं मार्केट से आई हूँ तो मुझे रोज़ा भी बहुत लगना शुरू हो गया है। तुम लोग चले जाना, मुझे नहीं जाना। ठीक है भाभी, जैसे आपकी मर्जी। मंशा बहू, बड़ी बहू अभी नहीं समझेंगी, रोजे रखने का असल मकसद तो ये जानती ही नहीं है। मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, लेकिन सलमा के आने के बाद सैफी तो बिल्कुल बदल गया। अल्लाह का शुक्र है कि तुमने मेरे बेटे नियम को बिल्कुल बदलने नहीं दिया। नियम भी गरीबों की मदद के लिए हमेशा आगे रहता है। मंशा बेटा, इस्लाम में जिस इंसान के पास पैसा हो, उसकी सारी ज़रूरियात खर्चे पूरे हो रहे हों और वह किसी की मदद करने का इस्तिताअत रखता हो, तो उस पर लाजिम है कि वह गरीबों की मदद करे। सदका और ज़कात के बारे में हमारे प्यारे नबी ने फरमाया है, जो लोग रमज़ान के महीने में ज़कात नहीं देते, उनके रोज़े और इबादत कबूल नहीं होती। और सदका तो फिर 100 बलाओं को टाल देता है। लेकिन सलमा बहू ये बात नहीं समझती। और सदका, ज़कात और फितरा तो गरीबों का हक होता है। जो इस्तिताअत रखते हैं उन्हें चाहिए गरीबों को, बेवाओं को, यतीमों को सदका खैरात दे,
تاکہ وہ بھی رمضان کے مہینے میں اچھے سے افطاری کر سکیں۔ سب کے پیچھے سوچ یہی ہے کہ کوئی بھی رمضان میں بھوکا نہ رہے اور عید پر بھی سب نئے کپڑے پہن سکیں، سب کی خوشیاں بانٹیں۔ اللہ تعالیٰ نے عید کا تہوار امیر اور غریب سبھی کے لیے بنایا ہے۔ یہ تو خوشی کے موقع ہوتے ہیں، یہ غریب کی خوشی میں کمی نہ آئے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہر استطاعت رکھنے والے مسلمان پر زکوٰۃ فطرہ فرض کر دیا ہے۔ لیکن مجال ہے کبھی سلمہ اور سیفی نے کسی غریب کی فطرہ یا زکوٰۃ دی ہو؟ یہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے نہیں ہیں، انہیں صرف اپنے آپ سے مطلب ہے، انہیں اپنے آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے۔ جب تک ان کے ابو حیات تھے وہ ان سب چیزوں کا بہت اچھے سے خیال کرتے تھے۔ وہ تو غریبوں کی ہمیشہ اتنی مدد کرتے تھے اور ہر سال باقاعدہ زکوٰۃ اور فطرہ نکالتے تھے۔ لیکن سلمہ اور سیفی ایک جیسے ہیں۔ شکر ہے میرے نیوم کو ان چیزوں کا خیال رہتا ہے، اور تمہارے ابو ہر رمضان کے مہینے میں غریبوں کو اتنا زیادہ راشن بھیجتے تھے۔ اب یہ سب اپنی اپنی ذمہ داریوں میں مصروف ہو گئے ہیں۔ امی جان آپ ٹینشن نہ لیں، میں اور نیوم ہے نا ان سب چیزوں کا خیال رکھیں گے۔ بہو تم واقعی میں بہت اچھی ہو۔ سنو جی، یہ کیا چل رہا ہے؟ جب دیکھو منشا اور نیوم گھر کے پیسے غریبوں میں بانٹتے رہتے ہیں، ایسے کیسے چلے گا؟ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو ہمارا تو سارا بزنس ختم ہو جائے گا۔ بھلا ہم فالتو کے خرچے کیوں کر رہے ہیں؟ اگر یہی سب چلتا رہا تو ہم لوگ اپنے لیے کب جوڑیں گے؟ اور ابھی بھی وہ دونوں امی جان کو لے کر بانٹنے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ نیوم بس بہت ہو گیا، یہ روزانہ تم اتنا سارا سامان غریبوں میں بانٹ آتے ہو۔ ارے کچھ تو سوچا کرو، ایسے تو فالتو کے خرچے اور بڑھتے جائیں گے۔ سیفی تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ ارے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا کچھ دیا ہے، اگر تھوڑا بہت غریبوں میں بانٹ دیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ اس سے تو برکت ہوتی ہے۔ ارے تمہارے ابو جان ایسے نہیں تھے جیسے آج تم بن گئے ہو۔ ارے آج جو کچھ بھی ہے ہمارے پاس اللہ کی رحمت سے ہے، اس لیے اللہ کا شکریہ ادا کرتے رہو۔ ارے بیٹا شکر گزار بنو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنی استطاعت دی ہے کہ تم غریبوں کی مدد کر سکو۔ جی امی جان۔ امی جان میں سوچ رہی تھی یہ جو اپنے گھر کے پاس یتیم خانہ ہے، کیوں نہ ہم سب لوگ مل کر ان لوگوں کے ساتھ افطاری کریں؟ چھوٹے بچے ہیں، بہت خوش ہو جائیں گے۔ ہاں ٹھیک ہے، چلتے ہیں پھر۔ بھابھی آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ چلیے نا۔ ارے نہیں، میرے پاس ان سب فالتو کاموں کے لیے ٹائم نہیں ہے، ابھی مجھے بہت ساری تیاری کرنی ہے۔ میں جا رہی ہوں اپنی فرینڈ کے ساتھ باہر، ہم لوگ باہر ہی روزہ افطار کریں گے بڑے سے ہوٹل میں۔ چلو اب میں بھی اپنی تیاری کر لوں۔ یا اللہ یہ آگ کیسے لگ گئی؟ یا اللہ بچاؤ، اب کیا ہوگا؟ میں کس سے مدد مانگوں؟ کوئی ہے بچاؤ، مجھے لگتا ہے میرے گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ اب تو مجھے صرف اللہ کے سوا کوئی نہیں بچا سکتا۔ مجھے لگتا ہے اللہ پاک مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں، مجھے ان سے معافی مانگنی چاہیے۔ یا اللہ پلیز یہ آگ بجھا دے، مجھے بچا لے۔ یا اللہ مجھے معاف کر دے۔ یا اللہ میں کیا کروں، گھر میں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ امی جان اسمیل آ رہی ہے آگ کی، لگتا ہے کہیں پر آگ لگی ہے۔ بچاؤ کوئی ہے؟ ارے یہ تو بھابھی کی آواز ہے۔ مجھے لگتا ہے بھابھی کمرے میں ہے اور ان کے کمرے میں آگ لگ گئی ہے۔ میں ابھی دیکھ کر آتا ہوں۔ یا اللہ بھابھی کی حفاظت کرنا، میں نے اپنی فیملی کی ہمیشہ حفاظت کی دعا کی ہے۔ اللہ میرا کوئی بھی عمل پسند ہے تو پلیز اس آگ کو بجھا دے۔ اے اللہ میری فیملی کی حفاظت فرما، بھابھی کی جان بچا دے، اس آگ کو بجھا دے۔ اللہ میری بھابھی کے گناہوں کو معاف کر دے۔ یا اللہ یہ آگ بجھ جائے۔ یا اللہ مدد فرما۔ امی جان آج میں بہت ڈر گئی تھی، مجھے لگا آج میں زندہ نہیں بچوں گی۔ منشا کی دعائیں رنگ لے آئیں اور آپ کے صدقات نے میری جان بچا لی۔ مجھے آج سمجھ آ گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہی کی مدد کرتا ہے جو نیکی کے راستے پہ چلتے ہیں، جو اللہ کے بندوں کی مدد کرتے ہیں، اللہ بھی انہی کی مدد کرتا ہے۔ شکر ہے سلمہ تمہاری جان بچ گئی، اب جاؤ اپنا صدقہ نکالو، صدقہ دے کر آؤ۔ جی امی جان اب میں بھی غریبوں کی مدد کروں گی، ان کو صدقہ دوں گی۔ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ صدقہ 100 بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا،
اور پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریے گا اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ اور اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو جا کے سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔